أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين या रब्बल आलमीन। जी, आज हम अपने सेशन नंबर 6 के साथ जिसमें हम जिन्स का मुतालिया करेंगे, वो स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा यादा कर लेते हैं कि अभी तक हमने क्या पढ़ा है। किसी भी जब आप नई ज़ुबान को सीखते हैं तो उसमें आप सबसे पहले उसके हरूफुल हिज्जा जो उसकी बुनियाद होती है, अकाई होती है किसी भी ज़ुबान के, आप पहले उनकी पहचान करते हैं। फिर आप उसके बाद अल्फाज बनाना सीखते हैं और हमने देखा कि हमारे पास जब हरूफुल हिज्जा और हरकत सकनात के मिलने से एक लफ्ज़ वजूद में आता है। फिर हमने कहा कि जो बामायना लफ्ज़ होता है उसको हम कलिमा कहते हैं, ठीक है। और फिर हमने देखा कि कलिमा की 3 अक़साम है, इस्म, फ़ेल और हर्फ। और हमने कहा कि हम इस्म से शुरू करेंगे। टर्म 1 हमारा इस्म पे है, टर्म 2 फ़ेल पे है। इस्म को बे जाने से पहले हमने कहा कि हमें इस्म के बारे में एक चीज़ अच्छी तरह ज़हन में रखनी है कि जो अरबी ज़ुबान का इस्म है वो इंग्लिश का नाउन नहीं है। यानी हम इस्म की ट्रांसलेशन नाउन नहीं करेंगे, क्योंकि इस्म के अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं जिसमें से एक नाउन भी आ जाता है, एडजेक्टिव्स भी आ जाते हैं, प्रोनाउंस भी आ जाते हैं, प्लस मच मोर जो इंशाल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते जाएंगे। फिर हमने कहा कि हम जब इस्म को इस्म के पहलू क्या है कि जब हमने इस्म का इस्तेमाल अपने कलाम में जुमलों में करना है तो हमें उसके बारे में 4 बातें पता होना बहुत जरूरी है कि वो इस्म किस हालत में है, यानी उसका एराब क्या है, स्टेटस क्या है, रोल क्या है। फिर दूसरी चीज कि उसकी जिन्स क्या है, अदद क्या है, वुसअत क्या है। हालत हम अपने पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। आज हम इंशाल्लाह ताला जिन्स का मुतालिया करेंगे। जैसे आपके सामने कुछ जुमले लिखे हुए हैं कि ज़ैनब एक लड़के को मार रही है। देखिए मेरा ये करेक्ट जुमला है, मैंने मार रहा नहीं लिखा क्योंकि मुझे पता है मैं ज़ैनब की बात कर रही हूँ, ज़ैनब एक लड़की का नाम है। फिर मैंने कहा हामिद की गाड़ी नहीं है। अब मैं कह रही हूँ गा अब यहाँ पे ये तो पता चल रहा है कि हामिद एक लड़के का नाम है, लेकिन गाड़ी को देखे, अगर मैं ये जुमला ऐसे बोलूं हामिद की गाड़ी नया है तो आप कहेंगे ये तो गलत है, ऐसा तो कोई जुमला नहीं है। हम तो उर्दू जुबान में गाड़ी को नई कहते हैं या पुरानी कहते हैं, महंगी कहते हैं, सस्ती कहते हैं, टूटी हुई, ऐसे से कहते हैं। पर हम उसको हामिद की गाड़ी नया है हम नहीं बोलते, ठीक है। बेशक बात आपको समझ आ जाए, लेकिन आप कहेंगे जो एक उर्दू बोलने वाले हैं, एक जो उर्दू जुबान की जो एक फसाहत है, आप कहेंगे ये एक खराब उर्दू है, ठीक है। तो इसलिए आपको जिन्स का पता होना बहुत जरूरी है। हम अरबी का मुतालिया कर रहे हैं और कुरान पाक की अरबी सीख रहे हैं जो कि फसाहत और बलागत का एक एजाज है। तो उसको समझने के लिए हमें सबसे पहले जो भी इसम आपके सामने आ रहा है आपको उसकी जेंडर पता होनी चाहिए। अब आप कहेंगे भाई ये तो पता चल रहा है कि ज़ैनब एक लड़की का नाम है, हामिद एक बॉय है, सीधा है, लेकिन ये गारी का कैसे पता चलेगा? तो इसका मतलब है कि हामिद और ज़ैनब तो रियल जेंडर्स हैं, ठीक है, यानी ये जेंडर्स असल हैं। लेकिन गारी में देखा जाए तो एज सच तो कोई जेंडर नहीं है, ठीक है। लेकिन हम इसका इस्तेमाल नया या नई से करते हैं, यानी हम अपने जुमलों में इस्तेमाल करते हैं इसको मुजक्कर या मोनस के तौर पे। जैसे देखे मैंने लिखा ये घर बड़ा है, अब मैं बड़ी नहीं लिखा। आप कहेंगे ये घर बड़ी है, तो आप कहेंगे नहीं, हम उर्दू बोलने वाले ये घर बड़ा है लिखते हैं, ठीक है। इस तरह खतीजा का लिबास नया है। देखिए अब ये लिबास, अगर मैं कहूँ खतीजा का लिबास नई है तो गलत हो जाएगा ना। तो हमने आज ये चीज पढ़नी है, ठीक है। इंशाल्लाह ताला आज हम इस पे तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इस पे तफसीली गुफ्तगू करने से पहले मैं थोड़ा सा हालत को रिवाइज करना चाहती हूँ, फिर मैं दोबारा इस पे आती हूँ, ठीक है। फिर ये रिपीट भी हो जाएगा। तो हमने इस्म के पहलू पे जो सबसे पहली चीज पढ़ी वो क्या थी कि भाई एक इस्म की कितनी हालतें होती हैं। और हमने देखा पूरी दुनिया में आप कहीं पे भी चले जाएं, किसी भी जुबान को उठा लें, एक इस्म आपको सिर्फ 3 हालतों में ही मिलेगा, रफा, नस्ब, जर। ऐसे ही पढ़ा था ना हमने। तो हमने
دیکھا کہ اعراب کی پہچان، تو ہم کیا کہتے ہیں کہ اسٹیٹس کو عربی زبان میں اعراب کہتے ہیں. تو ہم نے کیا کہا تھا کہ اعراب کیا ہوتا ہے، ہم اعراب کی پہچان کیسے کرتے ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے اعراب کس کو کہتے ہیں؟ کہ ایک اسم کے آخری حرف پر جو حرکت آتی ہے اس کو ہم اعراب کہتے ہیں. ہاں شاباش، ٹھیک ہے. یعنی آپ کے سامنے جو اسما آئیں گے ہم ابھی، لیکن ایک دوسری پہچان بھی ہے، لیکن وہ ہم پڑھیں گے اپنے سبق نمبر 3 میں، بلکہ آئی تھنک اگلے سبق میں پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے. تو اگر میں آپ سے پوچھوں کہ بھی اعراب کی مجھے پہچان، ایک رفع کی علامت بتائیں سب سے زیادہ، وہ تو رفع کی علامت کیا ہے؟ دو پیش. ٹھیک ہے. دمہ تنوین. نصب کی علامت کیا ہے؟ یس، دو زبر الف کے ساتھ. اور جر کی علامت کیا ہے؟ دو سے. شاباش. اچھا اب مجھے یہ سوال بتائیں، کیا تمام اسما کی یہی علامت ہے؟ کتنے پرسنٹ اسما کی یہ علامت ہوتی ہے؟ کیا سب اسما کی یہ علامت ہے؟ نہیں. تو 85% والے جو اسما ہوتے ہیں ان کا نام کیا ہے؟ نام کیا ہے اس کو، ہم کس اس گروپ کا نام کیا ہے؟ خاص نام ہے. شاباش. G3 منصرف اسما. ٹھیک ہے. پھر ایک دوسرا گروپ تھا غیر منصرف اسما، اس کی علامتیں بتائیں کیا کیا ہے؟ رفع کی علامت کیا ہے وہاں پہ؟ جی ایک پیش، یہ بغیر تنوین کے ہوتے ہیں. شاباش فرزین، ایکسیلنٹ. اور نصب کی علامت کیا ہے؟ زبر. شاباش. اور مجھے یہ بتائیں جر کی علامت کیا ہے؟ جر کی علامت غور سے دیکھ کے بتانا ہے سب نے. اس کی ایک خاص اہم بات تھی کہ نصب اور جر کی شکل سیم ہوتی ہے. ایکسیلنٹ، سب نے جواب ٹھیک دیا ہے. زبر یعنی فتحہ کی علامت، یعنی اس کی رفع کی علامت پیش، نصب کی علامت زبر اور جر کی علامت زبر. اور یہ تقریباً ہمارے 13% اسما تھے. ٹھیک ہے. اچھا جی. پھر ہم نے کہا کہ ایک ہمارے پاس جو تیسرا گروپ بچ جاتا ہے وہ تھا مبنی اسما. اس کے بارے میں آپ نے دیکھا کہ وہ تو شکل ہی نہیں بدلتے، سیم رہتے ہیں. تو ان ادر ورڈز ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ کوئی تبدیلی قبول نہیں کرتے، یعنی ان کے اوپر تبدیلی کا اثر ہی نہیں ہوتا اور وہ کوئی علامت قبول نہیں کرتے. ٹھیک ہے. دیکھیں اس کے اوپر کوئی علامت ہم نے نہیں پڑھی، اور ہم نے کہا تھا یہ جسٹ 2% ہیں. بائی دا اینڈ آف ٹرم 1 ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ کو یاد ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم نہیں ہے. بس ایک بات جو سمجھنے والی ہے، وہ اپنے اوپر کوئی علامت قبول نہیں کرتے، یعنی کوئی ایسی علامت نہیں ہے کہ جس سے ہم پہچان سکے اور ہمیں ان کی تبدیلی کا پتہ چل سکے. تو وہ تبدیلی قبول ہی نہیں کرتے، ایک شکل میں رہتے ہیں. یہ تو ہماری ہوگی ریویژن. آئیں اب ہم پڑھنے لگے جنس، نیا سبق آج کا. اچھا بہت غور سے سنیے گا، بہت چھوٹا ہے لیکن بہت انٹرسٹنگ ہے، اور آج ہم اس کی خوب پریکٹس کرنے والے ہیں. کسی بھی زبان میں، ٹھیک ہے، اسم کے پہلو کی آج ہم جنس پڑھنے لگے. جنس کیا ہوتی ہے؟ جینڈر. کسی بھی زبان میں جنس یا مذکر ہوتی ہے یا مؤنث ہوتی ہے. ٹھیک ہے. آپ کے سامنے اگر میں پوچھوں جینڈر کیا ہے، یا تو وہ مذکر ہوگی یا وہ مؤنث ہوگی. ٹھیک ہے. اب اردو زبان میں ہم اگر کہتے ہیں کہ حامد، ابو، امی، زینب، ٹھیک ہے، جو یہ الفاظ بول رہی ہوں جو لیونگ باڈیز ہیں، آپ فوراً پہچان لیں گے. ٹھیک ہے. ان کی ایک جنس ہوتی ہے. اگر میں آپ سے پوچھوں جیسے کتاب، چیئر، ٹیبل، پین، کیا ان کی ایکچوئل کوئی جنس ہوتی ہے؟ ایکچولی کوئی جنس ہے؟ ہاں یا نہ؟ یعنی آپ نے ایک کتاب دیکھی اور آپ کو لگا کہ نہیں یہ تو مجھے میسکولن کتاب لگ رہی ہے، نہیں نہیں. ٹھیک ہے. ایکچوئل ریئل جنس نہیں ہے. ہاں ابھی ہم دیکھتے ہیں، آپ نے یہ سب یہ بتانا ہے کہ ریئل جنس ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے. ہاں شاباش. یعنی کتاب، پینسل، کاپی، فرائنگ پین، ٹیلی ویژن، ٹیلی فون، ان کی ایسا ایکچوئل ریئل جنس نہیں ہوتی. تو سب سے پہلے آپ مجھے، میں آپ کے سامنے کچھ ورڈز لکھے ہوئے ہیں، آپ نے مجھے بتانا ہے کہ یہ ریئل جنس ہے، ریئل جینڈر ہے. ریئل جینڈر کے لیے آپ لکھیں گے RG.
ٹھیک ہے. اور پھر آپ نے مجھے بتانا ہے ان ریئل کے لکھیں کے لیے یو آر. ٹھیک ہے. اچھا جی, امی کیا یہ ریئل جینڈر ہے؟ جی بالکل. اور کون سی ہے, فیمینن ہے کہ میسکولن ہے, مذکر ہے کہ مونس؟ آر جی, شاباش, فوراً پتا چل رہا ہے ہمیں. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر امی جی ہیں تو ابو جی بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کاؤنٹر پارٹ ایگزسٹ, یعنی ان کے مد مقابل آپ کو ایک رشتہ ملے گا. اگر بھائی ہے تو بہن ملے گی. ٹھیک ہے. شیر ہے تو شیرنی ملے گی. یہ بردر کیا ہے, میسکولن آپ کا. ٹھیک. اور لائن کیا ہے, میسکولن. تو اگر میں کہہ سکتی ہوں کہ یہ اب آپ کی ریئل جنس ہے, اصل. ٹھیک, کلیئر یہ والی بات. یعنی ایک بایولوجیکل جینڈر کہہ سکتے ہیں ہم ان کو. ٹھیک, یعنی یہ بایولوجیکل آپ کے پاس ایک ریئل جنس ہوتی ہے. اچھا, اب کچھ الفاظ میں اور آپ کے سامنے لے کے آنے لگی, کیونکہ ہم نے دیکھا عربی زبان میں کہتے ہیں بھئی ہر اسم کی نکالو. اب اسم میں تو کتاب بھی آ جاتی ہے, جو کہ حقیقی جنس نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو کتاب کی جنس ہوگی وہ حقیقی نہیں ہوگی. یہ بات جو میں نے بولی ہے کلیئر ہے؟ تو ٹائپ 1. شاباش, ہاجرہ کلیئر ہو گیا نا, الحمدللہ. اچھا, اب اگر میں کہوں بک پین, کیا یہ ان ریئل ہے کہ ریئل جینڈر ہے ان کی, یہ بتائیں. ان ریئل. ٹھیک ہے, ان ریئل. ٹھیک. سن کیا ہے, ان ریئل. ٹھیک ہے, میں یہ بار بار لکھوں گی نہیں. اچھا, آپ کے سامنے ایک لفظ لکھا ہوا آتا ہے بیوٹیفل, ڈس اوبیڈینٹ, نوبل, بیوٹی. یہ سارے یعنی ایسے الفاظ جو ہیں جو انگلش کے ایڈجیکٹیوز ہیں آپ کے, ان ریئل. جیسے آپ کے سامنے ایک پاکستان. ٹھیک ہے, پاکستان ایک ورڈ ہے, انڈیا ورڈ ہے, بمبئی ایک شہر ہے, سٹی لاہور ہے, سب ان ریئل ہے. تو یہ پتا چل گیا تو ہم بڑے آرام سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ والے جو ہوتے ہیں یہ ان ریئل جینڈر ہے, غیر حقیقی جنس ہے. یہاں تک کسی کو کوئی مسئلہ تو وہ پوچھ لے. سمجھ؟ الحمدللہ. چلے آئیں بھئی. اچھا, یہ تو بڑا آسانی سے ہمیں سمجھ آ جاتا ہے کہ بھئی ہم نے اس کو غیر حقیقی کہہ دیا, لیکن عربی کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے تو چاروں پہلو نکالنے ہیں, چاروں پہلو. اب وہ کیا کرنا ہے, کیا آپ نے ایک جنس نکالنی ہے. عربی کہتے ہیں اہل عرب, نوٹ عربی پہ جانے سے پہلے ہم پہلے اپنی اردو زبان میں سمجھتے ہیں چیز کو. ٹھیک ہے, اردو کی بات کرتے ہیں. اگر میں آپ کے سامنے یہ کہہ رہی ہوں, یہ ایک جملہ لکھا ہے, میری کتاب نہیں ہے. آپ لوگوں نے نوٹ کیا. اب آپ کہیں گے بھئی کتاب کی تو کوئی جنس ہی نہیں ہے, لیکن آپ نوٹ کیجئے کہ ہم اردو بولنے والے اپنی زبان میں اس کو مونس کے طور پر استعمال کریں. یہ بات آپ نے نوٹ کی ہے کہ اردو زبان میں کتاب کا استعمال مونس کے طور پر ہو رہا ہے. یہ بات کلیئر ہو رہی ہے؟ تو ٹائپ 1. تو اس کا مطلب ہے کہ جو اردو زبان کے بولنے والے ہیں وہ کتاب کو مونس سمجھتے ہیں. اب آپ پوچھیں گے جی کیوں سمجھتے ہیں, تو اس کا کوئی جواب نہیں ہے, کیونکہ ہم نے اپنے بزرگوں کو اپنے ارد گرد یعنی ہمارے جو چلتے آ رہے ہیں, ہم نے ایسے ہی بولا. ہم اس زبان کے بولنے والے ہیں, ہم اس کا استعمال ایسے کرتے ہیں. ڈن. اب آپ کے سامنے ایک اور لفظ آیا, میرا قلم پرانا ہے. اگین قلم. اب میں اگر کہوں میری قلم پرانی ہے, آپ کہیں گے اوہو بڑی خراب اردو ہے, یہ اردو ٹھیک نہیں ہے, لفظ غلط ہے نا, ہم ایسے لکھتے ہیں میرا قلم پرانا ہے. اب اگین اس کا مطلب ہے اردو زبان بولنے والے قلم کو مذکر کے طور پر استعمال کرتے ہیں. یہ بات کلیئر ہے؟ ٹائپ 1. الحمدللہ. ٹھیک. اب بھئی اچھا, حقیقی جنس میں تو ہمیں بہت آرام سے پتا چل جاتا ہے نا, کہ آپ کو فوراً پتا چل گیا مدر ہے, بردر ہے. اب غیر حقیقی جنس پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جنس کا تعین کیسے ہوتا ہے. یعنی غیر حقیقی جنس کا تعین اہل زبان کے استعمال پر موقوف ہے. یعنی جو اہل زبان, چاہے وہ اردو بولنے والے ہیں یا کسی دوسرے نیٹو سپیکر, جو بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ بھی عربی کا پڑھیں گے, ان کا اگلے پیج پہ سمجھتے ہیں, تو ہم دیکھیں گے وہ ان کے استعمال پہ جیسے انہوں نے استعمال کیا ویسے ہمیں غیر حقیقی جنس کا پتہ چلے گا. ٹھیک ہے, یہ بات کلیئر ہے؟ تو میں اگلے پیج پہ جاتی ہوں. اوکے. اچھا, یہاں ایک سیکنڈ. اچھا, ویسے یہاں پہ ایک میں نے پوائنٹ اور لکھا ہوا ہے
کہ آپ یہ بھی ذہن میں رکھ لیں کہ اردو میں اور انگلش میں بھی کچھ ایسے ورڈز ہوتے ہیں جو دونوں مذکر اور مونس کے طور پر استعمال ہو جاتے ہیں. جیسے چائلڈ انگلش کا ایک ورڈ ہے, ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ وہ چائلڈ, ٹھیک ہے, آپ چائلڈ کو دونوں کے لیے یوز کر لیتے ہیں. جیسے سپاؤز ایک ورڈ ہے, سپاؤز اگر میں بات کروں گی تو اس سے مراد ہوگا میں اپنے ہسبینڈ کی بات کر رہی ہوں, لیکن اگر میرے ہسبینڈ بات کر رہے ہوں گے کسی سے اپنے اور سپاؤس کا ورڈ یوز کریں گے تو سپاؤس کا مطلب بیوی بھی ہو جائے گا, ٹھیک ہے. جیسے اردو میں ایک لفظ ہوتا ہے ساتھی, ٹھیک ہے, اب میں یہ کہتی ہوں میرا ساتھی اور میں کہتی ہوں میری ساتھی, ٹھیک ہے. تو آپ یہ نوٹ کریں گے کہ یہ الفاظ کچھ آپ کو ہر زبان میں مل جائیں گے جو کامن استعمال ہو جائیں گے. ہوتے کم ہیں لیکن ہوتے ہیں, تو آپ بس یہ ذہن میں رکھیں. لیکن یہ ابھی ہمارا اتنا فوکس نہیں ہے چونکہ بہت کم ہوتے ہیں, تو ہم اس کو بعد میں دیکھ لیں گے, لیکن ذہن میں رکھیں ہوتے ہیں. اچھا, اب آتے ہیں ہم اپنے اصل ٹاپک کی طرف. یہ تو ہم نے اردو کا سمجھا. ہمارا اصل ٹاپک آج کا ہے کہ بھی عربی زبان میں ہم اسم کے جنس کیسے پہچانیں گے. یعنی آپ کے سامنے عربی زبان میں یہ دیکھیں 4 الفاظ لکھے ہوئے ہیں. اب یہاں سے عربی شروع ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, آپ کے پاس یہ 4 الفاظ لکھے ہوئے ہیں. اب آپ نے کیسے پہچاننا ہے کہ بھئی یہ جو پہلا لفظ ہے عریسن, اس کا مطلب کیا ہے, عریس کا مطلب. پھر دوسرا لفظ ہے اختن, اس کا مطلب کیا ہے. تو سب سے پہلے ہم عربی زبان میں ایک چیز آپ سمجھ لیجئے, کچھ اہم بات ہے, ٹھیک ہے, کہ عربی زبان میں آپ یہ سمجھ لیں کہ جو بھی اسم آپ کے سامنے آ رہا ہے اس کی جنس تو ہے, اب چاہے وہ حقیقی ہو یا غیر حقیقی ہو, لیکن آپ نے اس کا تعین کرنا لازم ہے, آپ نے نکالنی ہی نکالنی ہے, ٹھیک ہے. اب یہ پتہ کیسے چلے گا یہ بھی دیکھتے ہیں. آپ کے سامنے ایک اور بہت اہم بات ہے اور یہ بہت غور سے نوٹ کرنی ہے. وہ یہ اہم بات یہ ہے کہ عربی زبان میں ہر اسم کو مذکر سمجھا جائے. یہ لفظ سمجھا جو ہے نا, اس کو ہائی لائٹ کر لیں. کنسیڈر, یعنی ہر لفظ جو آپ کے سامنے آ رہا ہے آپ اس کو میسکولن یعنی مذکر سمجھیں. کب تک؟ جب تک اس کا مونس ہونا ثابت نہ ہو جائے, ٹھیک ہے. اس لائن کا مطلب کیا ہے یہ آج ہم سمجھیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سامنے یہ لفظ عریس لکھا ہے, ابھی آپ کو نہیں پتا, یو آر کلو لیس, لیکن جیسے ہی میں آپ کو اس کا مطلب بتاتی ہوں, ٹھیک ہے, تو آپ کو اگر میں اس کا مطلب بتاتی ہوں تو اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ پہچان پاتے ہیں کہ نہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے دلہا, گروم کو کہتے ہیں. تو مجھے بتائیں کہ یہ ریئل ہے کہ ان ریئل ہے. ایکسیلنٹ, فوراً پتا چل گیا جیسے ہی میں نے آپ کو میننگ بتایا, ٹھیک ہے, جیسے ہی میں نے آپ کو اچھا سوری, میں نا جب یہ آر لکھا ہوا تھا نا, آر سے میں مراد ریپیٹ لے لیتی ہوں, آئی تھنک, ہاں آپ ایسا کریں, ریئل کی اردو ہے ہوتی ہے حقیقی, حقیقی کے لیے نا ایچ لکھے, ایچ ٹائپنگ, ٹھیک ہے, تو مجھے سمجھ آ جائے گا. ہاں ٹھیک ہے, تھینک یو. اچھا, فوراً آپ کو پتا چل گیا. یعنی ایک سب سے اہم چیز, آپ کے سامنے کوئی بھی عربی کا ورڈ آ رہا ہے تو آپ کو ایک بہت اہم چیز جو سب سے پہلے معلوم کرنی ہے, اس کا کیا ہے, اس لفظ کا معنی. یعنی کوئی بھی لفظ آپ کے سامنے آ رہا ہے, سب سے پہلے آپ اس کی کیا چیز ڈھونڈیں گے, اس کا میننگ دیکھیں گے کہ اس کا میننگ کیا ہے. جیسے ہی میں نے آپ کو میننگ بتایا, اب دیکھیں آپ نے فوراً ٹھک کر کے کہہ دیا بھئی یہ تو میسکولن ہے, مذکر ہے, سٹوری اینڈ, ٹھیک ہے. اب میں آپ سے پوچھوں یہ عریسن ہے, اس کی حالت کیا ہے, تو آپ کہیں گے جی 2 پیش ہیں, حالت رفع ہے. اب میں کہوں جی جینڈر کیا ہے, تو آپ کہیں گے کہ جی مذکر ہے. یہاں تک کلیئر؟ ٹائپ 1, الحمدللہ, ٹائپ 1, یس. اچھا, اب دوسرا لفظ آیا آپ کے سامنے. دوسرا لفظ ہے ہمارے پاس اختن. اب اگین وہی سٹوری, ہمیں اس کا مطلب نہیں پتا. شاید اگر آپ میں سے کسی نے ترجمے کا کورس کیا ان کو تو آتا ہوگا, لیکن جو بالکل پہلی دفعہ نئے نئے ہیں ان کو اس کا مطلب نہیں آتا. اب میں آپ کو اس کا مطلب بتانے لگی ہوں. چلے جی, اس کا مطلب ہے بہن, سسٹر. اب بتائیں یہ حقیقی ہے ٹائپ ایچ, اور کون سی جینڈر ہے, میسکولن کے فیمینن؟ ایچ ایف, ویری گڈ. یعنی فوراً پتا چل گیا آپ کو کہ یہ حقیقی ہے, اس کا ایک کاؤنٹر پارٹ ہوتا ہے, بردر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا فیمن. تو یہاں سب کو فوراً پتا چل گیا. دیکھیں زندگی کتنی آسان ہے, لیکن جب پتا نہیں تھا تو اب آپ کے پاس ایک ریزن آ گئی اس کو
क्या रीजन आई इस लफ्ज की मोनस होने की रीजन? आपने कहा भाई ये तो रियल मोनस है, इससे बड़ी क्या हकीकत होगी? वो लफ्ज जो आपके सामने उख्तुन लिखा हुआ है, ये एक इसका मतलब बहन है, हकीकत। ठीक है, तो हमने इसके लिए क्या वजह होगी हमारे पास? इसका हकीकी मोनस होना। ये बात क्लियर है कि हकीकी मोनस है। अच्छा जी, अब तीसरा लफ्ज आ जाए, मिन मिन जदातुन। ये एक वर्ड है। अभी आप अगेन, आपको इसका मतलब जब मैं बताऊंगी तो आप सोचेंगे। अब मैं आपको इसका मतलब बताने लगी हूं और अब आप मुझे बताएं। इसका मतलब होता है मेज, टेबल। ठीक है, तो अब बताएं कि अभी हम अरबी की सोच रहे हैं, आपने उर्दू के लिहाज से मुझे इसकी मुजक्कर मोनस नहीं बतानी। ठीक है, उर्दू में हमारा इस्तेमाल डिफरेंट है, अरबी वाले डिफरेंट इस्तेमाल करते हैं, दोनों में फर्क है। ठीक है, हम किताब को मोनस समझते हैं, लेकिन जरूरी नहीं अरबी वाले भी उसको मोनस समझे, वो हम देखेंगे। लेकिन अभी आपके सामने ये लफ्ज आया, तो मुझे आप ये बताएं, टेबल, मेज, हकीकी जिन्स है कि अनरियल है? अनरियल है, गैर हकीकी है। अब जैसे ही आपके पास, देखिए अरबी जुबान में आपकी मुन्नस की पहचान कैसे हो रही थी? आप ऐसा कर रहे थे कि आपने, ये देखें, आपने उख्तुन को किया रियल फेमिनन, यानी मोनस हकीकी था ना, हकीकी मोनस था। अरीस को हमने कहा था वो था। अच्छा, अब आप करेंगे कि अनरियल है। अब यहाँ पे आपने पहचान करनी है कि भाई ये अनरियल है, तो हमें नहीं पता कि अनरियल अब ये मुजक्कर भी हो सकता है और मोनस भी हो सकता है। अब ये हमने पहचानना है। तो अरबी जुबान में क्या है कि आप सब मोनस की पहचान करेंगे, और उस पे हमारे उल्मा ने बड़ा काम किया है। उल्मा ने आपको ना कुछ टिप्स एंड क्लूज बता दिए कि आप वो चीजें देखें। अगर आपको वो एक लफ्ज के अंदर मायना मालूम करने के बाद अगर नजर आ जाते हैं, और आपने मायना मालूम किया और आप क्लूलेस हो गए, ओहो ये तो गैर हकीकी आ गया, मैं क्या करूं? आप कहेंगे कोई बात नहीं, यहाँ पे आ जाए, यहाँ पे आके आप इन चीजों पे गौर कीजिए। अब वो हम चीजें देखने लगे, किन चीजों पे गौर करना है। उन्होंने कहा कि आप पहले उसको पहचाने कि उसके अंदर कोई आपको मोनस की अलामत नजर आ रही है, यानी फेमिनन बाय साइन, साइन कहते हैं सिंबल, अलामत। ठीक है, क्या कोई मोनस की अलामत नजर आ रही है? हम पहले वो देखते हैं। अब वो पहले तो पता चले कौन कौन सी अलामतें हैं जिसको अरबी जुबान वालों ने मोनस के अंदर डाला है। आए पहले अलामतें देख लेते हैं। ये देखें, ये है, ये वो अलामतें हैं। गोलता मीन्स ताई मरबूता, अलिफ ममदूदा, ये मैंने आगे लिखा हुआ लफ्ज। ठीक है, अलिफ हमजा। ये क्या है? अलिफ मकसूरा। ये आपको अलामतें ढूंढनी है। अच्छा, अब ता मरबूता सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली अलामत है। समझे कि 95% असमत ताए मरबूता के साथ आपको नजर आएंगे। ये जो बाकी दोनों छोटे हैं ना, ये जस्ट 5% है। तो हमारा ज्यादा फोकस ऑफ कोर्स ता मरबूता पे होगा। ठीक है, आए देखते हैं कि हमें यहाँ पे कोई अलामत नजर आ रही है इसके अंदर, मिन जदा तुन के अंदर। आइए नजर, यस, कौन से वाली अलामत है? ता मरबूता। तो अब हम क्या कहेंगे कि ये क्या है? ठहरे, हम इसको लिखते हैं साथ साथ। इसको हमने कहा था मेस्कुलन, इसको हमने कहा था हकीकी मोनस और फेमिनन। ठीक है, अच्छा, और ये भी हकीकी था, हकीकी मुजक्कर था। ये क्या है? ये आपका है गैर हकीकी। गैर हकीकी को मैं जीएच कर रही हूँ अभी के लिए, गैर हकीकी। जी ठीक। ये देखें, आप हाजरा मुझे डायरेक्ट मैसेज की बजाय ना ग्रुप पे मैसेज करें। इस सफे मैं एक एक मैसेज नहीं खोल सकती। जी जी। अच्छा, आपके सामने एक लफ्ज आया, आपने देखा इसका मतलब है मेज, टेबल। आपको फौरन पता चल गया ये गैर हकीकी जिन्स है। क्लियर, टाइप 1। अच्छा, दूसरा स्टेप, आपने कहा गैर हकीकी है, तो गैर हकीकी को पहचानने के लिए अरबियों ने आपको कहा है कि आप उसमें कोई ना कोई तानीस की अलामत ढूंढे। और वो तीन अलामतें कौन कौन सी है? ता मरबूता, अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा। अब आप बताएं, इस लफ्ज मिनजिदातुन के अंदर आपको इन तीनों में से कोई अलामत नजर आ रही है? ता,
تو ہم اس کو کیا کہیں؟ یہ غیر حقیقی کو ہم اس کو پھر کیا لیبل کریں؟ مونس لکھ دوں ایف؟ ٹھیک ہے، شاباش، آجے یہ بھی کام ہو گیا۔ ایک دوسرا ہے، اب یہ آخری لفظ رہ گیا، جدارن۔ اگین آپ کے سامنے ایک لفظ آیا جو جدار ہے۔ اب میں پوچھتی ہوں کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ کہیں گے بھئی ہم تو اس کو مذکر ہی سمجھیں گے جب تک ہمیں ثابت نہ ہو جائے کہ یہ مونس ہے کہ نہیں ہے۔ اور وہ کیسے ثابت ہوگا؟ یا تو یہ حقیقی مونس ہوگا، میں اس کا مطلب بتاؤں گی، یا تو مونس پتہ لگنے پہ آپ کو پتہ چلے گا یہ حقیقی مونس ہے، یا اگر حقیقی نہیں ہوگا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کوئی ان ریئل تو نہیں ہے، وہ دیکھیں گے۔ ٹھیک ہے، اب وہ دیکھتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے دیوار، وال۔ اب آپ بتائیں اس کی جنس حقیقی ہے کہ غیر حقیقی؟ غیر حقیقی، غیر حقیقی۔ آ جائیں جی، اب ہم نے کنفرم کرنا اگر غیر حقیقی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کے اندر غیر حقیقی مونس کی کوئی علامت تو نہیں ہے، جس میں سے ایک تو آپ پڑھ چکے ہیں، تا مربوطہ، الف حمزہ، الف مکسورہ، نظر آ رہا ہے آپ کو؟ نہیں نظر آ رہا۔ اب ایک دوسری علامت بھی ہے، دیکھیں میں نے اس کے اندر دو بنائے ہوئے ہیں، یہ نوٹ کیا آپ نے کہ غیر حقیقی کے دو ہیں، یہاں پہ میں لکھ لیتی ہوں، اردو میں بھی لکھ لیتی ہوں، غیر حقیقی مونس۔ اس کی ایک تو فیمینن بائی سائن تھی، دوسری بھی ایک ہے ٹائپ، اس کو کہتے ہیں ہرڈ فیمینن، مونس سمائی۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے ویری گڈ، یعنی ہمیں کوئی فیمینن بائی سائن نہیں ملا، دوسرا ہے ہرڈ فیمینن۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے سمائی ورڈ ہے سماعت سے، اردو میں ایک ورڈ ہوتا ہے نا سماعت، ہیرنگ، ٹھیک ہے، جیسے عدالت میں بھی آج ایک ہیرنگ ہے انگلش کا ورڈ، اور اردو میں کہتے ہیں سماعت، یہ وہی والا ورڈ ہے، جو آپ سنتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں، یعنی یہ ایک ایسا مونس ہے، اہل زبان نے ان الفاظ کو مونس کہہ دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو کوئی علامت نظر نہیں آ رہی، ٹھیک ہے بھیا، دیکھیں جدار پہ کوئی علامت نظر آ رہی ہے آپ کو؟ نہیں آ رہی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر عرب کس چیز کو مونس سمائی کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس شہروں، قبیلوں، ملکوں کے جو نام ہے نا وہ مونس ہے، ٹھیک ہے، یہ لسٹ ہے، یہ ہم نے یاد کرنی ہے، اور یہ آج ہی یاد ہو جائے گی، بھی آگے پریکٹس کریں گے، میں نے یہاں پہ چھوٹی سی کر کے لکھ دی ہے، تو بھی اگلے پیج پہ ڈیٹیل ملے گی آپ کو اس کی۔ اچھا، دوسرا انہوں نے کہا کہ جو جہنم کے لیے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جو شرابوں کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، عربی میں جو ہواؤں کے نام جو ہیں، ان کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ یہ بھی عربی جو اہل زبان ہے عرب کے، وہ اس کو مونس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو حروف تہجی کے نام ہے، با ان، تا ان، جیمن، ان کے یہ جو نام ہم بولتے ہیں لکھتے ہیں، ان کو بھی عربی زبان والے الفابیٹس مونس ٹریٹ کرتے ہیں۔ پھر آپ کے پاس ایک آتا ہے باڈی پارٹس، آپ کے جسم کے باڈی پارٹس ان پیئرس، آپ کے باڈی پارٹس ہیں۔ اب باڈی پارٹس میں کیا کیا آتا ہے؟ دو آنکھیں، آپ بتائیں آپ کے کون کون سے باڈی پارٹس میں ہیں؟ آنکھیں آ گئی، آئیز، لکھیں ذرا مجھے بتائیں، شاباش، آئیز، اور کیا کیا ہے؟ ایئرز، ہینڈز، پاؤں وغیرہ، ٹھیک ہے، یعنی ایسے اجزاء آپ کی باڈی کے جو آپ کے پیئرز میں ہیں، وہ آپ کے مونس ٹریٹ کیے جائیں گے۔ اس میں بھی کچھ نوز، کس کے پاس دو نوزیں ہیں؟ نوز تو ایک ہی ہے، نوز تو ایک ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح یعنی جو بھی آپ کے باڈی پارٹس ہیں ان پیئرز، ان کو ہم ٹریٹ کریں گے مونس، لیکن استثنا کی کھڑکی کھلی رکھے ذہن میں، اس میں بھی کچھ استثنا ہے، آگے آپ کو نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ عربی زبان میں کچھ مسلینیس ورڈز ہیں، ابھی آپ کے اس ٹیبل کے لیے آپ سمجھ لیں کہ حربن، دارن، نفسن سمجھ لیں۔ اب آپ مجھے بتائیں، آئیں اپنے دوبارہ اسی لفظ پہ واپس آتے ہیں، جدارن۔ اب آپ مجھے بتائیں یہ جو جدار کا ورڈ ہے، اس کے اندر کوئی تا مربوطہ، الف ممدودہ اور الف مکسورہ تو نظر نہیں آیا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ یا کسی شہر کا نام ہے، قبیلے کا نام ہے، کسی ملک کا نام ہے؟ نو۔ اچھا، کسی آگ کا نام ہے؟ آگ کو ہم دیوار کہتے ہیں، اب آپ کو پتا ہے آف کورس دیوار آپ کے سامنے ہے، نو۔ کیا یہ کسی ہوا کا نام ہے؟ کیا یہ کسی پینے والی چیز کا نام ہے جو
ड्रिंक है, नो। अच्छा, ये क्या जो हरूफुल हिज्जा में जो हमने हरूफ तहज्जी पढ़ी है, क्या जदार वहां पे कहीं पर है? नो। अच्छा जी, क्या ये आपका किसी बॉडी पार्ट का नाम है? नहीं। अच्छा, ओके। क्या ये लफ्ज हर्ब है? नहीं। दारुन और नफसुन, ये तीन लफ्ज भी नहीं है। तो इसका मतलब है कि इस लफ्ज में हमें कोई अलामत तनीस नहीं मिली। इसके पास कोई वजह ही नहीं है, ना ये हकीकी मोनस है, ना ये फेमिनन बाय साइन है, ना ये हर्ड फेमिनन है मोनस समाई। तो हम इसको अब क्या कहेंगे बताएं? मुजक्कर। ये बात क्लियर है जी? ठीक है, हम इसको मेस्कुलिन कहेंगे। अगर आपको ये बात समझ आ गई है तो आज का टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया है। अब हम करेंगे प्रैक्टिस इसकी। ठीक है, आए उस प्रैक्टिस में हम इसको देखते हैं। ये मैंने छोटा सा आपका यहाँ पे चार्ट बनाया हुआ है, आगे मैंने इन्हीं बातों को बस एलेबोरेट किया हुआ है। ठीक है, ताकि जब आप ये डॉक्यूमेंट पढ़ें तो आपको समझ आ जाए। ये देखें, मोने से हकीकी, वलादुन कहते हैं लड़के को, बेटे को। बिंतुन उसके मध्य मुकाबल काउंटर पार्ट बेटी। अखुन कहते हैं भाई को। उख्तुन कहते हैं बहन को। रजुलुन कहते हैं इम्राअतुन, इसकी मोनस है औरत। रजुलुन कहते हैं आदमी को। ठीक, अब्बुन कहते हैं अब्बू को। उम्मुन कहते हैं अम्मी को। तो ये सारे मैंने आपके लिए ना ये अल्फाज लिखे हुए हैं। ठीक है, इनके मतलब मैं यहाँ पे अभी नहीं लिखे, लेकिन मैं आपको लिख के भेज दूंगी। तो अगर आप देखें तो सबसे अहम चीज है कि आपने लफ्ज के मायने पर गौर करना है। जो भी आपके सामने अरबी का लफ्ज आ रहा है, पहले आप मायना ढूंढे। मायना से अगर आपको पता चलता है मोने से हकीकी है और उसका कोई काउंटर पार्ट भी एग्जिस्ट करता है, तो बस आपको आगे जाने की जरूरत ही नहीं। यही आपका काम है। ठीक है, अगर आपको पता चलता है मायना पता करने में आपको पता चला कि नहीं ये तो गैर हकीकी है, तो फिर आप आएंगे मोन से क्यासी यानी फेमिनन बाय साइन, ता मरबूता, अलिफ ममदूदा, अलिफ मकसूरा ढूंढेंगे। ठीक है, और आप देखेंगे ये अलामतें, ये देखिए गुरफातुन ता मरबूता, जन्नतुन ता मरबूता, ये आपको सारे इस तरह नजर आ रहे हैं अलामतें। ठीक है, एक ये है। आप इसमें कुछ अस्तस्ना अस्तस्ना ज़हन में रखें। और ये आपको पता है, जैसे बेशक लफ्ज मूसा आपके सामने लिखा हुआ है, मूसा, अब इसमें कौन सी अलामत है? अले इस पे कौन सी वाली अलामत है बताएं, लिख के बताएं। अलिफ मकसूरा है, अलिफ ममदूदा है, या ताई मरबूता है? अलिफ मकसूरा, अलिफ मकसूरा, शाबाश। लेकिन देखें, मूसा एक लड़के का नाम है, तो ये बेशक इस पे आपको अलामत तानीस नजर भी आ रही है कोई, लेकिन हम इसको मुजक्कर समझेंगे। ईसा, उसामा, हुजैफा, हमजा, ये अल्फाज मर्दों के लिए इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, बेशक इस पे आपको अलामत तानीस नजर आए, लेकिन अब आप उसको ये नहीं कहेंगे। हाँ, लफ्जन वो आपको मोनस बना हुआ है, लेकिन असल में वो क्या है? मुजक्कर। ठीक है, अब ये एक और वर्ड है, इस्तस्ना में लिख ले, खलीफातुल। अरबी जुबान में जो ये खलीफा का वर्ड है, ये भी मुजक्कर के लिए इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, अल्लामा का वर्ड भी मुजक्कर के लिए इस्तेमाल हुआ है। जैसे अल्लामा इकबाल थे, मैंने नहीं देखा अभी तक, मैंने नहीं सुना कि किसी औरत के साथ अल्लामा का वर्ड आया हो। ठीक है, लेकिन यहाँ पे लफ्ज अल्लामा को लेकर ना थोड़ा सा, एक दो लोगों की सोर्सेस के मुताबिक जो मेरी रिसर्च थी उसमें उन्होंने बताया कि नहीं, ये दोनों के लिए इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन ज्यादातर किताबों ने इसको कहा हुआ है कि ये सिर्फ मुजक्कर के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो लेकिन मैंने इसको फिलहाल अस्तस्ना की कैटेगरी में डाल दिया, क्योंकि हमारे असातिज़ा ने इसको अस्तस्ना की कैटेगरी में लिखवाया था। ठीक है, यहां तक कोई सवाल? चलिए, अच्छा, अब अरबी जबान में एक और बड़ी मजे की चीज है। यही जो आपके पास अलामतें हैं ना, इन अलामतों को, जो आपके पास एडजेक्टिव्स आते हैं ना, एडजेक्टिव्स जैसे खूबसूरत, नोबल, ओल्ड, एडजेक्टिव्स को इस्तेमाल करने के लिए ना अरबी, चूंकि वो भी अनरियल होती है, लेकिन अरबी ना क्या करते हैं कि मुजक्कर के लिए अलहदा एडजेक्टिव्स यूज करते हैं और मोनस के लिए अलहदा करते हैं। तो वो इन्हीं अलामतों को एक फार्मूला बना लेते हैं। यानी अरबी जुबान में, ये भी आज हम नहीं करेंगे, ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगी आपकी एक्सरसाइज में, तो प्रैक्टिस हो जाएगी।
عربی زبان میں صفات کو مونس بنانے کے لیے انہی علامات کا استعمال کیا جاتا ہے. ابھی اس چیپٹر میں ہم صرف تائے مربوطہ کے استعمال سے مونس بنائیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ 95% رسم آپ کے تائے مربوطہ کے ساتھ ہے. ٹھیک. مونس بنانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کہ مذکر اسم، یعنی وہ اسم جو ایڈجیکٹو ہے آپ کے پاس، جیسے خوبصورت کا ہوتا ہے جمیلن. ٹھیک ہے، عربی زبان میں جمیلن کہتے ہیں. اگر میں نے کوئی گھر دیکھا، میں کہتی ہوں یہ گھر بڑا خوبصورت ہے، ٹھیک ہے، تو میں اس گھر کو خوبصورت کہنے کے لیے لفظ جمیل یوز کروں گی. لیکن جیسے ہی میں نے کسی کی عربی زبان میں گاڑی دیکھی، عربی زبان والے گاڑی کو مونس مانتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میں پھر جمیل نہیں کہہ سکتی کہ گاڑی خوبصورت ہے. میں یہ نہیں کہوں گی کہ گاڑی جمیل ہے، میں کہوں گی گاڑی جمیلہ ہے. ٹھیک ہے، پھر ہمیں اس کی مونس استعمال کرنی ہے. تو وہاں پہ جو ایڈجیکٹیوز ہیں، اس پہ آپ کے پاس ایک آپشن آتی ہے کہ آپ اس کا مذکر ہو تو مونس نکال سکتے ہیں، مونس ہو تو مذکر نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کیسے نکالتے ہیں؟ جیسے آپ کے سامنے میں جمیلون والی ایگزامپل لکھی ہے، جمیلون، جمیلون. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آخری حرف کی جو حرکت ہے نا، پہلے تنوین ہٹا دیں، تنوین ہٹا دیں. اچھا جی، پہلے میں آپ کے نا بلکہ آگے لکھتی ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. وہ کہتے ہیں کہ جی اس کے آپ نے اس کو مونس بنانا ہے، آپ پہلے اس کی تنوین ہٹا دیں. تنوین ہٹا دی لام کی، لام کے اوپر پھر زبر دے دیں، زبر دے دیں، اور اس کے آگے تا مربوطہ گول تا اٹیچ کر دیں، گول تا اٹیچ کر دی. اب آپ اس کو وہ تنوین دے دیں جو لام سے ہٹائی تھی نا، وہ تنوین اس تا مربوطہ کو دے دیں. تو اس طرح یہ بن جاتا ہے جمیلاتن. یہ ہم پریکٹس کریں گے اپنی اگلی کلاس میں. آج میں آپ کو اس کی ایکسرسائز نہیں کر پاؤں گی، وہ ہم اگلی کلاس میں کریں گے. یہاں تک کوئی سوال ہے؟ چلے ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پہ میں نے آپ کو ایک بات کہنی ہے. آپ لوگوں نے نوٹ کیا، یہ ایک ٹپ ہے، لیکن یہ ان لوگوں کو کام آئے گی، ان لوگوں کو کام آئے گی جو ایک دفعہ یہ کورس کر چکے ہوئے ہیں، یا وہ میری سسٹرز جو قرآن کا ترجمے کے کورسز کر رہی ہیں اور وہ ایگزام دیتی ہیں اور ان کو روٹ ورڈز کا پتہ ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ میری بہنیں یا بھائی جو پہلی دفعہ یہ کورس کر رہے ہیں اور جن کو روٹ ورڈز کا مطلب نہیں آتا، تو میں اس کی بھی ٹپ بتا دیتی ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے سامنے یہ جو الف ممدودہ ہے، ٹھیک ہے، اس سے پہلے آپ کو کتنے حرف نظر آ رہے ہیں؟ 1 2 3 سب میں. ٹھیک ہے، اور یہ الف مکسورہ کو بھی دیکھیں. یہ ٹپ جو میں بتانے لگی ہوں نا، یہ الف ممدودہ اور الف مکسورہ کے ساتھ خاص ہے. ٹھیک ہے، یہ اس کے وہ اپنے ذہن میں رکھنی ہے، ٹپ ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ الف ممدودہ اور الف مکسورہ سے پہلے آپ کو 3 یا 3 سے زیادہ حروف نظر آنے چاہیے. وہ ایک نشانی ہوگی کہ وہ آپ کا اسم مونس ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن استثنا اپنے ذہن میں رکھیے گا. یہ ایک ٹپ ہے جو میں نے یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، کہ آپ کے سامنے اگر یہ دیکھیں ایک لفظ ہے ذکر. ٹھیک ہے، اس کے میں حرکات ڈال دیتی ہوں. یہ اب آپ مجھے بتائیں اس کی الف مکسورہ سے پہلے کتنے لفظ ہیں؟ 3. تو عربی زبان میں اب ہم اس کو کیا کہیں گے؟ 3 لیٹرز نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ تو یہ کیا ہے؟ مونس. ٹھیک ہے، ذکر. اچھا، اب یہ دیکھیں ہدن ایک ورڈ ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی الف، یہ جو یا ہوتا ہے نا، یہ اس کو بھی الف مکسورہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بھی الف مکسورہ ہے. یہ آپ کی کیا ہے؟ الف مکسورہ. اس سے پہلے کتنے لفظ ہیں؟ 2. تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ میسکولن. ٹھیک ہے، یہ ٹپ بہت زیادہ چلے گی کئی جگہوں پہ. جو میرے بہن بھائی فرسٹ ٹائم پڑھ رہے ہیں تو وہ ابھی پریشان نہ ہوئیے گا، ہم پریکٹس کریں گے انشاءاللہ تعالی آپ کو آ جائے گی. کیونکہ اس کلاس میں بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو یہ کورس ایک دفعہ پہلے کر چکے ہیں، تو یہ ان کو فائدہ دے گی. ٹھیک ہے، چلیں. پھر ہماری تھی تیسری کیٹیگری، مونس سمائی. ہم نے اس کو دیکھا تھا. مونس سمائی میں ہم نے کیا دیکھا کہ بھی وہ اسما جن میں کوئی ظاہری علامت نہیں پائی جاتی. یعنی آپ کے سامنے ایک لفظ آیا
आपको ना पता चला कि भाई वो तो मोने, उसका आपने मतलब पता किया, आपने कहा कि भाई वो तो हकीकी मोनस भी नहीं है, अब मुझे वहां पे कोई अलामत भी नजर नहीं आ रही, अब मैं क्या करूं? फिर आप कहेंगे भी वो हम कैसे करेंगे? जैसे अहले जुबान ने बोला, अहले जुबान ने जैसे इस्तेमाल किया, ठीक है, जैसे यानी समाई का वर्ड है, जैसे हमने अहले जुबान को बोलते सुना, ठीक है, हमने देखा कि अहले जुबान ऐसे बोलते हैं, हम जैसे सुनी सुनाई बात पे यकीन करना है, इसको ये है, क्योंकि अहले जुबान ऐसे बोलते हैं तो हमने इस बात को कहा कि ये मोने से समाई है, ये है, ठीक है, हम उसी तरह बोलेंगे जैसे अहले जुबान बोलते हैं। इसमें ये देखें, आपके ये आपके पास एक लिस्ट है, मुल्कों, शहरों और कबीलों के नाम, दोजख के तमाम नाम, मशरूबात में वैसे असल वर्ड वाइन्स है तो मैं जरा मशरूबात का वर्ड यूज किया है, हरूफुल हिज्जा के नाम, हवाओं के नाम, बॉडी पार्ट्स एंड पेयर्स। अच्छा, ये जो रेड में लिखे है ना, ये इस्तस्ना है, मैंने आपको कहा था ना इस्तस्ना आएगी आपके पास, कुरान पाक में ये मुजक्कर के तौर पे इस्तेमाल हुए हैं। खद्दुन कहते हैं गाल को, काबुन कहते हैं ये जो टखना होता है, मिरफकुन कहते हैं कोनी को, एल्बोस, ठीक है, तो ये मुजक्कर के तौर पे इस आए हैं। लेकिन उजुन कहते हैं कान को, यदुन कहते हैं हाथ को, आइनुन कहते हैं आंख को, ये सब मोनस है। और कौन सी मोनस है? मोनस समाई, आप इसको से लिखेंगे, ठीक है। अच्छा, ये मैंने आपके वैसे यहाँ पे लिख दिया है, ये मैं आपको इंशाल्लाह ताला जब आगे जाके पढ़ाऊंगी ना, क्योंकि अब मैंने एक लिस्ट मुकम्मल करनी थी, तो ये आपको आगे जाके ये वाली लाइन फायदा देगी, गैर आकिल की जमा मुकस्सर, ये मैं आपको आगे बताऊंगी, इसलिए मैंने लिख दिया विल स्टडी लेटर, ठीक है। और फिर देखिए मुतफरिक अस्मा, मिसलीनियस वर्ड्स, कुछ यहाँ पे आपके पास वर्ड्स हैं और वो 16-17 हैं, हार्डली 16 हैं, 17 हैं, ये 15 हैं, कुछ इस तरह करके हैं, वो आपने याद कर लेने हैं। ये मैंने आपकी किताब से कॉपी पेस्ट किया टेबल, ठीक है, जो आपकी बुक में दिया हुआ है। आपकी किताब में कहा है कि आप इन अल्फाज को याद कर लें, आप देख लें कि कोई भी लफ्ज आता है क्या, समाउन, रीहुन, नफसुन, सबीलुन, दारुन, शमसुन, क्या इसके अंदर तो नहीं है कोई, क्योंकि ये भी मोने से समाई है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे जो अब आपने मैंने देखिए एक लफ्ज लिखा हुआ है बैस स्टोरी, इसका ये क्या है, ये मैंने बैना की सोर्स से ना, ये एक उन ये बैना की सोर्स है, वहां से ये मैंने कॉपी पेस्ट किया है, ये वाला उन्होंने ना कहा हुआ है, बैस का मतलब है बिकॉज द अरब्स सेड सो, ये है। तो उन्होंने कहा कि आप इसको एक स्टोरी के थ्रू याद कर सकते हैं, अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो तो वो इसको, इन अल्फाज को स्टोरी के थ्रू भी याद कर सकता है। और उस पे उन्होंने ये स्टोरी दी हुई है नीचे, ठीक है, ये उन्होंने पूरी एक स्टोरी लिखी हुई है, आप में से जो इंटरेस्टेड है इस स्टोरी को पढ़ ले, और ये तमाम अल्फाज को उन्होंने एक स्टोरी के अंदर इस्तेमाल करके एक स्टोरी बना दी है, ताकि जिसको स्टोरी याद होगी तो उसको अल्फाज भी याद हो जाएंगे। तो ये आपके पास ऑप्शनल है, ठीक है, वरना मैंने सच्ची बात है ये याद नहीं की, मैंने तो यही टेबल छोटा सा याद किया, और वो खुद बल्कि याद भी नहीं किया, प्रैक्टिस में इतने आए कि खुद ब खुद ही याद हो गए, ठीक है। तो ये काम प्रैक्टिस से होगा। यहां तक आपका काम खत्म हो गया। आए अब हम थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। अब आप लोग, अच्छा यहां तक कोई सवाल है तो पूछ ले, वरना मैं आगे आपके लिए ये प्रैक्टिस लेके आई हूँ। चले आए, देखें जी, अभी तक हम क्या करते आए हैं, हमने देखा कि सबसे पहले हम इसम आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है, चूंकि अभी हमारे पास कोई जुमला नहीं है, मैंने सारे अस्मा ही लिखे हुए हैं। तो अब आपके सामने ये नीचे टेबल में अस्मा दिए हुए हैं, अब आप क्या करेंगे कि आपने, हमने फिर उसका देखा कि हमने उसका रोल बताना है, एराब बताना है, ठीक है, रफा नसब जर। फिर दूसरे नंबर पे आ चुके, हमने दूसरा पहलू पढ़ लिया है जिन्स का, आपने मुझे उसकी जिन्स बतानी है, मुजक्कर है कि मोनस है, अगर मोनस है तो कौन से वाली है। हकीकी मोनस के लिए आप लिखेंगे HF, ठीक है। अगर आपके पास गैर हकीकी मोनस है, आती है, और गैर हकीकी मोनस है फेमिनन बाय साइन, तो उसको आप करेंगे FS, ये ठीक है, हकीकी मोनस, ठीक है, मैं भी आपके साथ करने लगी हूँ। ये फेमिनन बाय साइन FS मींस सिंबल्स के साथ जो थी,
कौन से सिंबल्स थे हमारे पास, साइंस थे, ता मरबूता, अलिफ ममदूदा और अलिफ मकसूरा, ठीक है। अच्छा जी, और बाकी जो दूसरी समाई मोनस है उसके लिए आप करेंगे उसके लिए क्या करें जी, हकीकी मोनस पे एच एफ कर दिया, बल्कि आपने हकीकी मोनस पे एच ना डालें, काट दें, आप खाली जिसको एफ भेजेंगे ना उससे वो उसका मतलब ही हकीकी मोनस है। इस पे आप करेंगे हर्ड मोनस, मोनस समाई को आप लिखेंगे हर्ड फेमिनन, चले, एच हर्ड फेमिनन, मोनसे समाई। ये टाइपिंग कोड्स क्लियर है? तो फिर हम चलते हैं, एक्सरसाइज करते हैं। चले, अब सबसे पहले ये लफ्ज आया है मक्कातू। आपने सबसे पहले मुझे इसका एराब बताना है। एराब क्या है? रफा नसब जर में क्या है? रफा के लिए आर, नसब के लिए एन, जर के लिए जे। शाबाश, रफा, ठीक। जेंडर क्या है? मक्का। नेम ऑफ सिटी, नेम ऑफ सिटी किस में आता है? नेम ऑफ सिटी अनरियल है, गैर हकीकी है, शाबाश। लेकिन किस में गैर हकीकी? सबर सबर से करना है, जल्दी नहीं है, कोई बात नहीं, हमने अगली पूरी क्लास भी मोनस पे लगानी है, प्रैक्टिस ही करनी है। गैर हकीकी है, शाबाश, लेकिन गैर हकीकी के पास कोई अलामत, ये अलामती मोनस है कि समाई मोनस है? अब आप कहेंगे जी ता मरबूता नजर आ रही है, वैसे इसके पास दोनों रीजंस हैं, लेकिन ज्यादा अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे एक बताएं, मैं इसको समाई मोनस लिखूं कि मैं इसको अलामती मोनस लिखूं, यानी एफ एस लिखूं कि एच एफ लिखूं? गिव मी अ गुड रीजन कि मैं इसको समाई क्यों लिखूं। वेरी गुड। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ। देखिए, अगर आपके पास आता है ना, तो समाई मोनस हकीकी मोनस के बाद आप समाई मोनस को तरजीह दें, क्योंकि अगर आपके सामने ता मरबूता जैनब एक वर्ड लिखा हुआ है, ठीक है, अब जैनब पे तो आपको ये लफ्ज ता मरबूता नजर ही नहीं आ रहा, तो क्या हम इसको जैनब वो नहीं मानेंगे? ठीक है, हमने इसको फिर भी मोनस माना है, ठीक। ठीक है, तो इसलिए आप कहेंगे कि बेशक यहाँ पे ता मरबूता नजर आ रही है, लेकिन अगर मैं आपके सामने लाहौर लिखती हूँ, ठीक है, लाहौर के ऊपर तो कोई ता मरबूता नहीं है, तो यहाँ पे अब मुझे बताएं इसकी मुजक्कर या मोनस क्या कहेंगे? आप मोनस कहेंगे क्योंकि शहर का नाम है, ठीक है, इस तरह आप करेंगे। तो यहाँ पे जी, तो इसलिए मैं यहाँ पे इसकी जब जेंडर टाइप कहूंगी तो मैं प्रेफर करूंगी कि आप इसको कहें कि मोनस से समाई है, ठीक है, इस तरह हर्ड फेमिनिन। क्लियर ये बात सबको? अच्छा, अब अगेन रिजुलन आपके सामने है, आपको नहीं पता कि इसका मतलब क्या है, ठीक है, जैसे ही मैंने आपको इसका मतलब बताया, लेकिन आपको इसका एराब पता है। एराब क्या है? रफा, ठीक, शाबाश। और अब मैं आपको उसका मतलब बताने लगी हूं। इसका मतलब होता है पाऊं, पाऊं, पाऊं। तो ये क्या हुआ? इसको हम क्या कहेंगे? इसकी मुजक्कर मोनस बताएं फिर क्या है? गैर हकीकी है, वेरी गुड, समाई, हर्ड फेमिनन, हर्ड फेमिनन, ये इस ऊपर वाला ही आ गया, शाबाश। अब ये दूसरा वर्ड आ गया साकुन। अभी मैं एराब रहने देती हूँ, टाइम कम है, तो मैं खाली मोनस को, हम मोनस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। साकुन, साकुन का मतलब होता है पिंडली, ये जो आपकी टांग की होती है ना, शाबाश। और वजह क्या है? समाई तो कह दिया, कौन सी रीजन क्या है इसके पास? बॉडी पार्ट्स, शाबाश, ठीक है, बॉडी पार्ट्स, एक्सीलेंट। ये देखिए नजारातुन, ये एक एडजेक्टिव होता है, ठीक है, ये एक एडजेक्टिव है। अब मैंने ये आपको खुद बता दिया कि इसका मतलब एक सिफत के लिए हम यूज करते हैं, नजारतुन, ठीक है। और अ, अब आप बताएं कि ये क्या होगा? ये गैर हकीकी है, ये मैं आपको खुद बता देती हूँ, इसका मतलब होता है, ये मैं आपको बता देती हूँ, ये एक सिफत है, एडजेक्टिव वर्ड है, अरबी में यूज होता है, हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन ये भी आप बताएं, अगर मैंने आपको बता दिया ये एडजेक्टिव है, तो अब ये इसकी यहाँ पे जिन्स क्या है? कौन सी है? मुजक्कर के मोनस? फेमिनन बाय साइन, एक्सीलेंट माय सिस्टर्स, मुझे बहुत खुशी हो रही है, वेरी गुड, अलामती। और वो क्या है? तामरबूता है, ठीक है। समारुन,
समर उनका मतलब होता है फल, फ्रूट। अब देखिए अगेन गैर हकीकी, आपको इसमें कोई अलामत नजर आई? ताई मरबूता, अलिफ मकसूरा, अलिफ ममदूदा? नो। चले आए, अब हम देखते हैं उस लिस्ट में, क्या ये किसी शहर का नाम है? क्या ये किसी जगह का, किसी मुल्क का नाम है, कबीले का नाम है? क्या ये किसी बॉडी पार्ट्स का नाम है? क्या ये किसी पीने वाली चीज का नाम है, लिक्विड शराब वगैरह? क्या ये किसी हवा का नाम है? क्या ये हरूफुल हिज्जा के अंदर आता है? नहीं। क्या ये जो ऊपर हमने, ये जो स्टोरी है, ये वाला टेबल, क्या ये इस टेबल के अंदर कोई लफ्ज है समरुन, कोई लफ्ज नजर आ रहा है? नहीं। तो इसका मतलब है इसके पास तो कोई वजह ही नहीं है, मोनोस होने की कोई वजह नहीं मिली, तो इसको हम क्या लेबल करेंगे? ये क्या होगा, हम इसको क्या समझेंगे? मुजक्कर। ठीक है, इस तरीके से हम लोगों ने गैर हकीकी, आगे अपनी प्रैक्टिस के लिए जरूर लिख ले, ताकि आपको ना ये टर्मिनोलॉजी फिर तंग नहीं करेगी। ठीक है, अच्छा जी। आए, अब आप ये देखें, शहवतिन, अगेन ये एक, इसका मतलब होता है विश, ख्वाहिश, फेमिनिन बाय साइन, वेरी गुड। शमसुन, शमसुन का मतलब होता है सूरज। देखें, अब आए देखते हैं कि ये इसमें आपको कोई सूरज गैर हकीकी, आपको यहाँ पे कोई अलामत तानीस नजर नहीं आ रही, ना ताई मरबूता, ना अलिफ मकसूरा, ना अलिफ ममदूदा। ठीक है, आए सूरज, क्या ये किसी मुल्क का नाम है? नो। किसी बॉडी पार्ट्स का नाम है? नो। वो सब चीजें नहीं है। आए अब इसको हम इस जाके टेबल पे कंफर्म करते हैं। ये टेबल कहाँ गया जी? ये टेबल आ गया। बल्कि इस तस्वीर में देख लेते हैं, यहाँ पे इस तस्वीर में कहीं आपको सूरज नजर आ रहा है? ओ यस। कहाँ पे? शमसुन। तो इसका मतलब है कि अरबी ने इसको क्या इस्तेमाल किया है? मोनस। ठीक है, अरबी ने, अरब लोगों ने इसको क्या इस्तेमाल किया? मोनस। तो अब आप इसको क्या लेबल करेंगे? मोनस से समाई। ठीक, अब हम यहाँ पे लिखेंगे मोनस से, ओहो नहीं नहीं, ऊपर। ठीक, समाई। इसी तरह कमरुन, अगेन अभी आपको नहीं पता, जैसे ही मैं आपको उसका मतलब बताती हूँ, इसका मतलब है चांद, फौरन आपको पता चल गया गैर हकीकी है। अब वही सारा काम करना है जो आपने सूरज के साथ किया है, वही सारा काम आप इस चांद के साथ करेंगे। ठीक है, और आपको पता चलेगा कि कमरून, आए देखते हैं कि ना शराब का नाम है, ना मुल्क का नाम है, ना शहर का नाम है। आए इस टेबल में देखें, कहीं पे चांद बना नजर आ रहा है? नो, चांद नहीं है। तो इसका मतलब है चांद को भी हम, कमर को अरबी जुबान वाले क्या ट्रीट करते हैं? मुजक्कर। ठीक, इस तरह। अब ये हुजैफा, ये देखिए हुजैफा, ये लफ्ज क्या है, मुजक्कर है कि मोनस? हुजैफा। शाबाश, क्यों? लड़के का नाम, ठीक है ना, एक नाम है लड़के का, वेरी गुड, मैस्कुलिन है। ठीक है, एक्सीलेंट। पाकिस्तान, पाकिस्तान, ये क्या है? पाकिस्तान को हम क्या कहेंगे? मुजक्कर के मोनस? समाई, फौरन, माशाल्लाह, मुल्क का नाम। ठीक है, तो मैं लिख दूं समाई, मोनस। ठीक है, आइनन, आइनन कहते हैं, आइनुन है, मैंने इसको हालत नस्ब में लिखा हुआ है। आइनुन कहते हैं आंख को। तो ये बताएं क्या होगी? बॉडी पार्ट। तो क्या? मोनस समाई। ठीक है, हर्ड मोनस, हर्ड फेमिनन। ठीक है, यानी समाई। अच्छा, यदुन, यदुन कहते हैं हाथ को। तो यदुन क्या होगा? हर्ड फेमिनन। और क्या? बॉडी पार्ट्स। रासुन, रासुन कहते हैं हेड को, सर को, सर को। बताइए क्या होगा, मैस्कुलिन या फेमिनन? रासुन। भाई, बॉडी पार्ट तो है, तो ये क्यों नहीं है? रासुन को हम फेमिनन क्यों ना कहें, ये बताएं। मैं कहूंगी नहीं जी, मैंने तो पढ़ा है बॉडी पार्ट तो है। तो क्या खास शर्त है इस बॉडी पार्ट्स के साथ? इट शुड बी इन, यस, एक्सीलेंट, क्योंकि ये सिंगल है, सिंगल है,
تو ہم اس کو نہیں کریں گے. آپ جو پیر میں ہے، جو جفت ہے، اس کو ہم کہیں گے کہ وہ آپ کے مونس ہے. ویری گڈ. راسن سنگل ہے اس لیے ہم اس کو کہیں گے مذکر. ٹھیک ہے. اب آپ کا ٹائم ہو گیا تقریباً مکمل. ٹھیک ہے، صرف 1 منٹ اوپر لوں گی کیونکہ کلاس ذرا 1 منٹ لیٹ شروع ہوئی تھی. اچھا، یہ دیکھیں، یہ سارے الفاظ میں کام کروں گی، میں ان کے آپ کو مطلب لکھ کے بھیج دوں گی. آپ یہ پریکٹس کیجئے گا اور پھر گروپ پہ شیئر کیجئے گا. ٹھیک ہے. اس کو ورنہ ہم اگلی کلاس میں آ کے اس کی پریکٹس کریں گے. یہاں تک کسی کو کوئی سوال ہے تو پلیز ضرور پوچھیں. اگلی کلاس میں انشاءاللہ تعالی. اچھا، یہ میں نے نا آپ لوگوں کے لیے دیکھیں، یہ جو بھی ہم نے سارا پڑھا ہے نا، اس کو میں نے ایک پیج پہ اس کی سمری بنا دی ہے. ٹھیک ہے. یہ اپنی سمری آگے رکھے کام کرتے وقت، ایکسرسائز کرتے وقت. ٹھیک ہے. اور یہ اب آپ کا کام ہے جو میں نے آپ کو ابھی دینے لگی ہوں، کہ یہ آپ کے سامنے جو ہم نے لاسٹ ٹائم سورہ فجر کی تھی نا، آپ اس کو دوبارہ اس میں سے مونس تلاش فائنڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا کہ کوئی علامت نظر آ رہی ہے، کسی قبیلے کا نام، کسی شہر کا نام، کسی ایسی کوئی چیز مل رہی ہے تو وہ آپ ضرور دیکھیے گا، پھر بتائیے گا. ٹھیک ہے کہ کیا ہے. تو یہاں تک کوئی سوال؟ ٹھیک ہے. اور اگلی کلاس میں دیکھیں آپ کی جو ایکسرسائز نمبر 3 ہے نا، یہ ایکسرسائز نمبر 3 میں اگلی کلاس پہ کرواؤں گی. چلے جانے سے پہلے ہم تھوڑا سا سم اپ کر لیتے ہیں. یعنی یہ پتا چل گیا کہ عربی زبان میں جو اسم ہے، ٹھیک ہے، وہ کیا ہوتا ہے؟ ناؤن. ناؤنس کسے کہتے ہیں؟ نیم آف پرسن. اگر میں آپ سے پوچھوں نیم آف پرسنز کس کیٹیگری میں آ سکتا ہے، یعنی حقیقی کی کیٹیگری میں یا غیر حقیقی؟ میں وائڈ پوچھ رہی ہوں. حقیقی یعنی ان کی جینڈر ریئل جینڈر ہے. ٹھیک ہے، ریئل جینڈر. اچھا، نیم آف تھنگس کس میں آئے گی؟ نان لیونگ جو تھنگس ہے، ان ریئل میں. یعنی اس کا مطلب ہے کہ جب ہم ان ریئل چیزوں کی جینڈر دیکھ رہے ہوں گے تو ہم نے وہ ساری چیزیں سوچنی ہے جو ابھی ہم نے پریکٹس کی ہے. ٹھیک ہے، کہ ہمیں دیکھنا ہے کوئی علامتیں نظر آ رہی ہیں یا مونس سمائی ہے، وہ تمام چیزیں سوچنی ہے. نیم آف پلیسز یہ کیا ہوں گے؟ ان ریئل ہے. شاباش. لیکن اب آپ ذرا دیکھ کے بتائیں یہ نیم آف پلیسز کدھر آ جاتے ہیں؟ نیم آف کنٹریز، لاہور، انڈیا، پاکستان، ایران. تو یہ آپ کی کیا ہوں گی؟ مونس سمائی. دیکھا اس طرح آپ کا یہ ٹیبل میں ساتھ ساتھ آپ کی کلیئرٹی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. نیم آف مستر جیسے بیوٹی، آنےسٹی، ریڈنگ، ان کی بھی کوئی جینڈر تو نہیں ہے، یہ بھی آپ پہچانیں گے جب آپ کے سامنے آئے گا تب ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، ایڈجیکٹیوز. ایڈجیکٹیوز کو ہم کنورٹ کر سکتے ہیں، میسکولن کو فیمینن، فیمینن کو میسکولن. ٹھیک ہے، یہ ہم نیکسٹ کلاس میں کریں گے، نیکسٹ کلاس. لیکن ایک بات، ایڈجیکٹیوز کی جینڈر کیا ہوتی ہے؟ ان ریئل. ٹھیک ہے. جیسے اولڈ، اولڈ کا ورڈ اردو میں ہم کہتے ہیں پرانا. اگر میں اس کو کہوں گی عربی میں لفظ ہوتا ہے بیتن، گھر. ٹھیک ہے. اور وہ ایک مذکر ورڈ ہے، مذکر کے میں بھی آپ کو بتا دیتی ہوں. اگر اس کے لیے میں استعمال کروں گی تو میں قدیمن کروں گی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب میں عربی میں اس کو گاڑی کے لیے کوئی لفظ استعمال کروں گی، اگر میں کہوں گی کہ جی اولڈ گاڑی ہے، تو میں اس کی مونس بنا کے لاؤں گی. قدیمن کی میں مونس بناؤں گی، قدیمہ تن کروں گی، جو کہ ہم اگلی کلاس میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. تو لیکن جو بات یاد رکھنے والی کہ ایڈجیکٹیوز بھی آپ کی غیر حقیقی ہوتی ہیں اور اس کی ہم مذکر اور مونس دونوں بنا سکتے ہیں ایک فارمولے کے تحت. اور وہ کیا؟ تا مربوطہ ایڈ کر کے مونس بنا دیں گے یا تا مربوطہ ریموو کر کے مذکر بنا دیں گے. یہ بات کلیئر ہے؟ ٹائپ 1. چلے ٹھیک ہے، اب میں اپنی کلاس کا اختتام کرتی ہوں. جی، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.